बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे बड़ी खबर यह है कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ आज भी फ़ैसला नहीं सुनाया जा सका। गुज़िश्ता महीने इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ अलकादर यूनिवर्सिटी के केस का फ़ैसला महफूज किया गया था। अब तकरीबन 1 महीना होने वाला है और अभी तक इमरान खान साहब उनके बारे में ये फ़ैसला सुनाया नहीं जा सका। 3 मरतबा अदालतों ने तारीख दी है, यानी अदालत ने कहा जी कि हम सुनाएंगे 23 तारीख को, फिर कहे 6 तारीख को, फिर उसके बाद 13 तारीख दी और अब 17 तारीख दे दी है। आज अदालत में क्या हुआ ये मैं आपको बाद में बताता हूँ, लेकिन इमरान खान साहब के बारे में ये फ़ैसला पहले ही सुना दिया गया था और ये जज ने नहीं सुनाया था, बल्कि कुछ ऐसे सियासतदानों ने और ऐसे सहाफ़ियों ने सुनाया जो एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब हैं या जो एस्टेब्लिशमेंट के कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं, जैसे कि फैसल वाडा हो गए, जैसे कि वज़ीर इत्तलात हो गया, जैसा कि ख्वाजा आसिफ हो गए, और कुछ ऐसे सहाफ़ी भी हैं जिन्होंने ये फ़ैसला पहले से सुनाया। बल्कि ये भी बता दिया था कि इमरान खान साहब को कह रहा था 10 साल सज़ा होगी, कोई कह रहा था कि 14 साल सज़ा होगी। तो कल से ही फ़ैसला सुना रहे थे लोग, बल्कि कल से भी एक दिन पहले से सुना रहे थे और ये भी वो पहले बता देते थे कि जज साहब मज़ीद एक डेट डालेंगे। देखिए, इसको ज़रा आप समझें कि जब जज साहब ने फ़ैसला सुनाना था 23 को, तो अदालत के अमले से पहले या जज साहब से पहले ये कुछ लोगों को पता था जो एस्टेब्लिशमेंट के करीब है, और उन्होंने ये खबर पहले दे दी थी एस्टेब्लिशमेंट के ज़राए ने कि जज फ़ैसला नहीं सुनाएगा। फिर जब जज ने दोबारा 6 तारीख को फ़ैसला सुनाना था तो जज से पहले एस्टेब्लिशमेंट के ज़राए को पता था कि जज फ़ैसला नहीं सुनाएगा। फिर जब जज ने 13 तारीख को फ़ैसला सुनाना था तो इस मरतबा जो है वो सारे ज़राए गलत साबित हो गए और फिर एस्टेब्लिशमेंट ने शायद अपने ज़राए को भी नहीं बताया और ज़राए बेचारे बड़े शर्मिंदा हैं और आज उन्हें बहुत तकलीफ़ हो रही है। उन्हें लग रहा है कि उनके साथ ज़्यादती हुई है और जुल्म हुआ है। तो उन सारों को चाहिए कि जैसे कि शहबाज शरीफ ने फरमाया कि ऊ करके एहतजाज करें, तो जितने भी ज़राए हैं एस्टेब्लिशमेंट के उन सबको ज़ोरदार तरीके से ऊ करना चाहिए और जो उनको एक व्हाट्सएप ग्रुप मिला हुआ है उसके अंदर भी वो ऊ करें और वो बताएं जनाब कि आपकी खबर गलत साबित हुई और हमें बड़ी तकलीफ़ हो रही है। क्योंकि इमरान खान साहब के बुग्स के अंदर इन लोगों ने मिर्च और मसाले लगा लगा कर ये खबर सुनाई थी कि आज जज फ़ैसला सुनाएगा और ये फ़ैसला सुनाएगा। अदालत में क्या हुआ पहले वो आप देख लीजिए, जो इन्फॉर्मेशन मैंने गैदर की है। देखिए, मैंने जो पिछला वीलॉग आपको किया उसमें भी मैंने टाइम आपको बताया कि 11 बजे के करीब कोई ये फ़ैसला सुनाया जाएगा, यानी जब मैं ये वीलॉग कर रहा हूँ तो इसके चंद घंटे के बाद सुनाया जाएगा। तो ये खबर तो सबके पास थी कि फ़ैसला 11 बजे के करीब आएगा। तो जब एक केस का फ़ैसला 11 बजे आएगा तो लोग 10:30 बजे पहुँचना शुरू करेंगे। कोई 10 बजे पहुँचेगा, कोई 10:30 बजे पहुँचेगा, कोई 11:15 बजे पहुँचेगा। और इस तरह के जो फैसले होते हैं वो नॉर्मली हमने देखा है कि आधा घंटा 1 घंटा लेट भी हो जाते हैं। हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिसका वक्त सबसे ज़्यादा कीमती होता है, वहाँ पे भी फैसले 1-1, 2-2 घंटे लेट होते हुए देखे हैं। मैं अपने अदालत के अंदर कोई 30 के करीब मुकदमात लड़ चुका हूँ गुज़िश्ता 3 साल में, तो मेरे अपने मुकदमात में भी बड़ा ताख़ीर होती रही है, बड़ा लेट फैसला आता रहा है। बल्कि एक तो फैसला मेरा ऐसा था कि जज साहब रख के बैठ गए थे महफूज करके, वो फैसला आ ही नहीं रहा था जब तक कि मुझे दूसरे केस में गिरफ्तार नहीं कर लिया गया। तो ये होता है, अदालत के अंदर ताख़ीर हो जाती है। लेकिन यहाँ पे जज साहब पहुँचे सुबह 8:30 बजे। कुछ लोग कहते हैं 8 बजे पहुँचे, लेकिन जज साहब के बकौल वो सुबह 8:30 बजे पहुँचे। अगर फैसला 11 बजे था तो वो इतनी सुबह क्या लेने आए। दूसरा, इस बुनियाद के ऊपर जज साहब उठ के चले गए 11 बजे से पहले ही, यानी फैसला सुनाने के वक्त से पहले जज ये फैसला सुनाकर चले गए कि ये फैसला मैं नहीं सुना रहा, मैं फिर एक और डेट दे रहा हूं, अगली डेट पे मैं ये फैसला सुनाऊंगा। तो अदालत का तो जनाब मजाक बन गया ना। अब पहली मरतबा तारीख में ये हो रहा है कि जो फैसला सुनाने वाले हैं वो आगे आगे भाग रहे हैं और जिसके खिलाफ फैसला आ रहा है वो पीछे पीछे भाग रहा है और वो ये कह रहा है सुनाओ फैसला मेरे खिलाफ। इससे पहले भी तुमने सुनाए हैं, कालक अपने मुंह पे मली है और कालक अपने मुंह पे मलो, सुनाओ फैसला मेरे खिलाफ। इमरान खान की बहनों ने जैसे चैलेंज किया, मैं आपको भी पढ़ के सुना देता हूँ। लेकिन जज साहब सुबह सुबह पहुंचे और पहुंचने के बाद जनाब उन्होंने बकौल उनके इमरान खान साहब को बुलाया। इमरान खान साहब नहीं आए, हालांकि 11 बजे फैसले का टाइम था, तो उन्हें 11, 11:30 बजे तक इंतजार करना चाहिए था। अगर इमरान खान साहब मुकर्ररा वक्त पर ना आते जो बताया गया था तो सिचुएशन कुछ और होती है। और वैसे भी इमरान खान की गैर मौजूदगी में फैसला सुनाने से क्या प्रॉब्लम है? फैसला गैर मौजूदगी में सुनाया जा सकता है। मैंने कई लोगों से पूछा, उन्होंने कहा जी बिल्कुल कोई मसला नहीं है। इमरान खान साहब जेल के अंदर कैद है, बंद है, उनके खिलाफ फैसला सुनाना कौन सा प्रॉब्लम है? सुनाया जा सकता था। क्योंकि बुशरा बीबी भी पेश नहीं हुई। अब बुशरा बीबी भी 10:30 बजे का ज़हन में रख के निकली कि मैं 11 बजे तक पहुंच जाऊंगी और जाके मैं भी फैसला सुन लूंगी। अब हसनैन हमारे एक जर्नलिस्ट हैं बड़े अच्छे, नया पाकिस्तान वाले,
انہوں نے جو رپورٹ کیا انہوں نے کہا جی بشرا بی بی تو اپنا کپڑے لتے لے کر آئی تھی, برتن اور سامان لے کر آئی تھی کہ مجھے آج فیصلہ آ جائے گا اور میرے خلاف فیصلہ آنا ہے القادر یونیورسٹی کیس کا, تو میں نے تو عمران خان کے ساتھ جیل میں بند ہو جانا ہے. لہذا وہ اپنا ساز و سامان لے کر پہنچی تھی کہ مجھے جیل میں بند کر دیا جائے گا, لیکن جب وہ پہنچی تو انہیں پتا ہے کہ جج ہی نکل لیے, جج چلے گئے تو پھر وہ باہر سے ہی واپس چلی گئیں. تو پاکستان تحریک انصاف کے جو وہاں پہ لیڈرز تھے وہ بھی, اور عمران خان صاحب کی جو فیملی ہے وہ بھی, اور جو وکلا ہے وہ سارے ہمیں ہکا بکا نظر آئے, پریشان نظر آئے کہ یہ ہوا کیا ہے. یعنی پہلی مرتبہ ہو رہا ہے اور یہ تاریخ کا حصہ بن گیا ہے کہ عمران خان کی بہنیں چیلنج کر رہی ہے کہ ہمت ہے تو فیصلہ سناؤ, عمران خان کے خلاف فیصلہ سناؤ. میں آپ کو ان کا سٹیٹمنٹ پڑھ کے دیتا ہوں. بانی پی ٹی آئی عمران خان کی بہن علیمہ خان نے کہا کہ بانی نہیں بلکہ حکومت دباؤ میں ہے, اگر ان میں ہمت ہے تو 17 تاریخ کو سزا سنا دیں. عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف القادر ٹرسٹ فیصلہ مؤخر ہونے کے بعد اڈیالہ جیل کے باہر انہوں نے گفتگو کی. علیمہ خان نے کہا کہ ڈیل کا لفظ سن کر تنگ آ گئے ہیں, جو وقت ہمیں دیا گیا تھا ہم وقت پر پہنچ گئے. یہ حکومت بہت زیادہ دباؤ میں ہے کیونکہ دنیا اور پورا پاکستان سب دیکھ رہا ہے. عمران خان چاہتے ہیں کہ کیس کا فیصلہ جلدی ہو تاکہ دنیا کو پتہ چلے. علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان فیصلہ مؤخر ہونے پر بالکل خوش نہیں ہوں گے. عمران خان تو خود چاہتے ہیں کہ القادر کا فیصلہ جلد ہو جائے تاکہ وہ اس کو ہائی کورٹ لے کر جائیں. اس وقت عمران خان نہیں بلکہ حکومت دباؤ میں ہے. آج بھی فیصلہ سنانے کی زحمت نہیں کی گئی. اگر ان میں ہمت ہے تو عمران خان کو 17 تاریخ کو سزا سنا دیں. علیمہ خان نے مزید کہا کہ عمران خان نے 2 مطالبات کیے تھے. ایک تو انہوں نے 9 مئی اور 26 نومبر کی جوڈیشل تحقیقات کا مطالبہ کیا تھا, اور دوسرا عمران خان صاحب نے کہا جو بے گناہ قیدی ہیں ان کو چھوڑا جائے, جو انڈر ٹرائل ہیں ان کو آزاد کیا جائے, سیاسی قیدیوں کو. انہوں نے کہا جی اب 17 تاریخ کا بھی انتظار کر لیتے ہیں کہ کیا فیصلہ سناتے ہیں. یہ جناب ان کا موقف ہے. جبکہ بیرسٹر گوہر جو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف ہیں وہ یہ کہتے ہیں جج صاحب نے اپنی مرضی سے فیصلہ مؤخر کیا, یہ کسی ڈیل کا نتیجہ نہیں ہے. اور سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ ڈیل کا تاثر غلط ہے, القادر کیس کا حکومت کے ساتھ مذاکرات سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور بیرسٹر گوہر نے میڈیا کو بتایا کہ ہم آج اڈیالہ جیل میں اس انتظار میں بیٹھے تھے, لیکن عدالت کے عملے نے ہمیں بتایا کہ اب فیصلہ 17 جنوری کو سنایا جائے گا. ہمارے ساتھ ٹرائل کورٹ کا یہ رویہ غیر مناسب ہے. 2 طرح کی خبریں ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی ہم تو بیٹھے ہوئے تھے عدالت کے اندر, اور عدالتی عملے نے کہا جی 17 تاریخ کو فیصلہ سنائیں گے. اب ان کے بیان سے ایسا لگتا ہے کہ شاید جج صاحب ان کے متھے ہی نہیں لگے. اب جج صاحب کہیں بیٹھے ہوئے تھے اور وہ انتظار کر رہے تھے عمران خان صاحب کا, بقول ان کے یا حکومتی جو ترجمان ہیں ان کے. ان حکومتی کیمپوں میں آگ لگی ہے, وہ بہت پریشان ہیں. انہیں لگتا ہے کہ ان کے ساتھ ہاتھ ہو رہا ہے. اب اصل معاملہ کیا ہے وہ میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں, لیکن اگر سیرت النبی پہ ایک یونیورسٹی یا تعلیمی ادارہ بننے پر عمران خان صاحب کے خلاف فیصلہ ہو جائے اور انہیں سزا ہو جائے تو اس کو تو انہیں ایک سعادت ہی سمجھنا چاہیے. اور مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب ایسا ہی سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے تو ایک یونیورسٹی بنائی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو طلبہ کو پڑھانے کے لیے, تو اگر اس کے نتیجے میں مجھے کوئی سزا ہو جاتی ہے تو یہ تو ایک سعادت ہے, اور اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتی ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان اس کو لے کر زیادہ پریشان ہو گئے اس سے پہلے. اور حکومت یہ جانتی ہے, اسٹیبلشمنٹ زیادہ بہتر طریقے سے جانتی ہے کہ اس فیصلے کا نقصان کیا ہوگا. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کی بھی تیاری پوری ہے. جب یہ فیصلہ عمران خان کے خلاف آئے گا تو وہ بتائیں گے کہ یونیورسٹی کیا ہے, یہاں کا نصاب کیا ہے, یہاں پہ پڑھایا کیا جاتا ہے, یہاں کے طلبہ کے انٹرویو کیا ہیں, یہ یونیورسٹی اندر سے دکھتی کیسی ہے. ہر چیز ریکارڈ پہ موجود ہے اور آنے والے وقت پہ آپ کو نظر آئے گی جب یہ فیصلہ سنایا جائے گا. تو اسٹیبلشمنٹ بھی یہ جانتی ہے. اب آئیں اس دباؤ یا اس کہانی کی طرف جو اصلی بات ہے. معاملہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ بتا دیا گیا ہے کہ ظلم اور زیادتی اب بند کر دیں. جہاں سے ان کو حکم آتا ہے نا, اسٹیبلشمنٹ کو ان کو بتا دیا گیا ہے کہ جو ظلم زیادتی اور جبر آپ نے کرنا تھا, جو بائیڈن انتظامیہ نے آپ کا پورا ساتھ دیا, اب یہ ظلم زیادتی اور جبر آپ بند کر دیں. پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح کوئی معاملہ حل ہو جائے, کوئی ڈیل ہو جائے, لیکن عمران خان صاحب ان شرائط پر مان نہیں رہے جس کی وجہ سے چیزیں آگے جا رہی ہیں. یعنی جب یہ فیصلہ پہلی مرتبہ مؤخر کیا گیا 23 کو, تو اندازہ یہ تھا کہ 23 سے پہلے کوئی معاملہ نمٹا لیں گے. پھر 6 تاریخ دی گئی, سوچا گیا کہ 6 سے پہلے نمٹا لیں گے. پھر 13 تاریخ دی گئی, اتوار والے دن جیل کھولی گئی, لگا کہ شاید معاملہ نمٹا لیں گے. لیکن عمران خان صاحب معاملہ نمٹانے کے حق میں نہیں ہے. عمران خان صاحب وہ مطالبات نہیں مان رہے جو ان سے کیے جا رہے ہیں. مثال کے طور پہ آپ حکومت کو جو ہے وہ لیجٹمیٹ تسلیم کریں, آپ کہیں جی ٹھیک حکومت ہے, یہ اپنا کام کرتی رہے, آپ اپنی جو سیاست ہے وہ کرتے رہے, ہلکی پھلکی موسیقی آپ کی چلتی رہے.
ساتھ میں عمران خان صاحب کو یہ بھی کہا گیا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی بات نہیں کریں گے. پھر کچھ مطالبات ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے جو بڑے تگڑے لوگ ہیں ان کے خلاف کسی قسم کی کارروائی نہیں کریں گے یا ان کے خلاف کسی قسم کی کمپین کا آپ حصہ نہیں بنیں گے. تو عمران خان صاحب اتنی ساری یقین دہانیاں کروانے کے موڈ میں لگتے نہیں ہیں کہ وہ خاموش رہیں گے, چپ رہیں گے, اچھے بچوں کی طرح ڈیل کریں گے. عمران خان صاحب نے جتنی قربانی دے لی ہے وہ اس کے بوجھ کے نیچے ہی دب گئے ہیں. جتنی مار ان کے ورکر کو پڑ گئی ہے, جتنے لوگ ان کے شہید ہو گئے ہیں, ان کی بہنیں اور بھانجا تک اندر ہو گئے ہیں, ان کی بیوی کو اتنا عرصہ اندر رکھا گیا, اتنا ظلم جبر سہنے کے بعد بھی اگر عمران خان نے ڈیل کرنی ہے تو پھر یہ کوئی کامن سینس اس کو مانتی نہیں ہے. عمران خان جیسا آدمی جو اکیلا بھی پکڑا جاتا تو ڈیل کرنا مشکل تھا, اب اتنا ظلم اور جبر سہنے کے بعد وہ ڈیل کرے گا. یہ کوئی جو سین ہیومن مائنڈ ہے یا جس آدمی میں ذرا سی بھی کامن سینس ہے اس کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ عمران خان یہ ضرور کر لے گا کہ باقیوں کی بھی کچھ عزت رکھ لے گا, لیکن کسی ڈیل کے نتیجے میں اپنی عزت عمران خان کبھی بھی نہیں گوائے گا. یہ سب کو سمجھ جانا چاہیے. زیادتیاں بند کرنے کا پیغام مل گیا. سسٹم کو سمجھ نہیں آ رہی کہ سزا دیں تو ایک ایسی لڑائی شروع ہو جائے گی جس کے لیے عمران خان ذہنی طور پہ تیار ہے. یعنی عمران خان نے تو کہا کہ میں اس کے لیے تیار ہوں, مجھے سزا دیں, ایک نئی لڑائی شروع ہو جائے گی, میں لڑوں گا. اب فرض کریں کہ ہائی کورٹ کے اندر یہ کیس آ جاتا ہے القادر والا, تو کتنا مذاق اڑے گا اس حکومت کا. جب عمران خان صاحب اپیل کریں گے, یہ کیس ہائی کورٹ میں آئے گا, تو اس حکومت کا, اس نظام کا, اسٹیبلشمنٹ کا کتنا مذاق اڑے گا. نیب کی دوڑیں لگیں گی, نیب کوئی چیز ثابت نہیں کر پائے گا. وہ 4 سوال جو پہلے دن میں نے پوچھے تھے ایک انٹیلیجنس کے آفیسر سے کہ جناب آپ نے یہ فائل تو بنا لی ہے, اس میں یہ 4 سوال ہیں, ان کا جواب ہے آپ کے پاس؟ ان کے پاس نہیں تھا. تو اب معاملہ یہ ہے کہ یہ سب سے پہلی فائل تیار کی گئی ہے جو ارشد شریف کو بھی دکھائی گئی تھی, جو میرے سامنے بھی رکھی گئی تھی, 1 درجن اور صحافی جن کے سامنے رکھی گئی تھی. زیادہ تر نے اس نیریٹو کو بائی کرنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا جی یہ بنتا نہیں ہے کیس, آپ کس بنیاد پہ بنا رہے ہیں کیس. تو اب معاملہ یہ ہے کہ یہ جو کیس بنتا ہی نہیں تھا اس کو بنا لیا گیا, سزا دے دی گئی. تو اس کی شرمندگی ساری کی ساری جو اپر کورٹ ہے, ہائی کورٹ, اس کے اندر جا کے اس کا سامنا کرنا پڑنا تھا. لہذا جناب ایک دفعہ پھر نظام دوڑ گیا آگے لگ کے, اور انہوں نے عمران خان کے خلاف فیصلہ نہیں سنایا. ہو سکتا ہے 17 تاریخ کو انہیں فیصلہ سنانا پڑ جائے عمران خان کے خلاف, اگر عمران خان صاحب جو ہے وہ ان کے ساتھ ان کا کوئی معاملہ طے نہیں ہوتا. اور معاملہ طے ہونے کے میں تو حق میں ہوں. یعنی معاملہ طے ہونا چاہیے اس بنیاد کے اوپر کہ پاکستان کے لیے جو ہے وہ کم سے کم آگے بڑھا جائے. عمران خان صاحب سے جو ہے وہ معذرت کریں جو آپ نے ان کے ساتھ ظلم اور زیادتیاں کی ہیں, اور جو ظلم اور زیادتیاں کی ہیں ان کا جتنا ازالہ ہو سکتا ہے وہ بھی کیا جائے. مثال کے طور پہ اب آپ دیکھیں کہ اعجاز چودھری صاحب ہیں, سینیٹر پاکستان تحریک انصاف کے, ایک لمبے عرصے سے ان کا جو ہے پروڈکشن آرڈر ہی جاری نہیں ہو رہا تھا. یعنی 2 سال سے اوپر ہو گئے ہیں. اعجاز چودھری صاحب وہاں جیل میں بند ہیں اور سینیٹر ہے. پاکستان میں ٹوٹل 100 سینیٹر ہوتے ہیں, 100 کے قریب, 100 سے بھی کم. اب یہ بڑے اہم لوگ ہوتے ہیں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے لیے, یا پاکستان میں ان کا اپنا ایک استحقاق ہے, تگڑے لوگ ہوتے ہیں. تو ایک سینیٹر کو 2 سال سے سینیٹ کے اجلاس میں نہیں آنے دیا, اسے وہاں جیل میں بند کر کے رکھا ہوا ہے. اور اسٹیبلشمنٹ جب بھی کوئی پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کی بات ہوتی ہے تو بیچ میں آ جاتی ہے. لیکن اب یوسف رضا گیلانی نے سینٹ کے اجلاس کے لیے اعجاز چودھری صاحب کا پروڈکشن آرڈر جاری کر دیا ہے. اب کل کو پیپلز پارٹی چھلانگے مارے گی, دیکھیں جی ہم نے جاری کر دیا تھا. تو پچھلے 2 سال جناب آپ کیا کر رہے تھے؟ 2 سال ایک بندے کے ساتھ ظلم, جبر اور فسطائیت کرنے کے بعد 2 سال کے بعد اب آپ احسان نہیں کر رہے. ایکچولی آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ آپ ڈنڈے کے ساتھ ڈنڈے والی جمہوریت نہیں چلا سکتے. بروٹ میجورٹی کے ذریعے سے آپ اپنی مرضی اس ملک پہ مسلط نہیں کر سکتے. ناظرین, آج 13 تاریخ تھی, آج 13 جنوری. 13 جنوری کو 1 سال پہلے قاضی فائز عیسیٰ نے پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھینا تھا, اور بڑی جلدی جلدی میں چھینا تھا کیونکہ الیکشن بہت قریب آ گیا تھا. تو قاضی فائز عیسیٰ کو ٹارگٹ تھا کہ آپ نے الیکشن بھی ہونے دینا ہے ملک میں, عمران خان کو جیتنے بھی نہیں دینا, ان کا بلے کا نشان بھی چھین لو, ان کو بے یار و مددگار کر کے سارے رل کے ماریں گے. تو قاضی فائز عیسیٰ نے بدترین سہولت کاری کی تھی, لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف نے کوئی 180 سے زیادہ نشستیں قومی اسمبلی کی صرف جیت لی تھی, اور 3 صوبوں میں انہوں نے اسٹیٹ اوے اپنی حکومت بنا لی تھی. لیکن اس کے بعد جو دھاندلا ہوا فارم 47 کی صورت میں, وہ پورے پاکستان نے دیکھا کہ کیسے جو ہے وہ فوری طور پہ سسٹم بند کیا گیا, نتائج روکے گئے. پھر جو بڑے بڑے سیاستدان ان کو بلایا گیا مخصوص جگہ پہ, ان کو بٹھایا گیا. چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ بیچ میں سے غائب ہو جاتا ہے, نکل جاتا ہے, پھر وہ واپس آتا ہے تو نئے طریقے کے نتائج آنا شروع ہوتے ہیں چند گھنٹوں کے بعد, اور پھر فارم 47 جعلی جاری ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ان جعلی فارم 47 کے نتیجے میں
पूरे के पूरे नताइज बदल जाते हैं और 17-18 सीटों वाला जो है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बना दिया जाता है इस मुल्क का। ये उस मुल्क की बदकिस्मती है। तो 13 जनवरी को कादी फायद ईसा साहब ने वो स्या फैसला किया था जिसके बाद जुल्म जबर फस्तायत का एक जबर एक्शन हुआ इस मुल्क में। इलेक्शन नहीं हुआ, जबर एक्शन हुआ इस मुल्क में। और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की मौजूदा सियासी जमातें जो पीडीएम की हैं, इन्होंने उसके अंदर एक भरपूर गंदा किरदार अदा किया। पाकिस्तान की अदलिया का किरदार भी एक बड़ा अजीब किरदार है। ब्यूरोक्रेट्स का खासतौर पर आरओज ने बड़ा गंद मारा। लेकिन ये सारे लोग मुजरिम हैं इस कौम के, और ये लोग, इनको याद रखेगी ये कौम, आने वाली नस्लें भी इनको याद रखेंगी कि इन्होंने पाकिस्तान के कई साल ना सिर्फ ज़ाया किए बल्कि पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन और मुतनाज़ तरीन इलेक्शन करवाया। आज वो कायदी फायद ईसा जो चौड़ा होकर अपनी अदालत में बैठ के कहता था कि अगर आप किचन की गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते तो निकल जाएं, आज जरा सी गर्मी है तो कादी फायद ईसा किसी को दिखाई भी नहीं दे रहा। वो कादी फायद ईसा आज पूरे पाकिस्तान में या पूरी दुनिया के अंदर कहीं पे मुंह दिखाने के लायक नहीं है, जो एक साल पहले तक जो है वो बहुत चौड़ा होके बड़ा जनाब अकड़ के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बैठ के अपनी मर्जी के फैसले सुनाया करता था। जिस दिन वो रिटायर हुआ उसके अगले दिन से लेकर अब तक पाकिस्तानियों ने उसको उसकी औकात दिखा दी है। तो कादी फायद ईसा की सूरत आपके सामने। नाज़रीन, हुकूमत ने फौरी तौर पर मुज़ाकरात के अगले राउंड की जो है वो डेट जारी कर दी है। जैसे ही ये फैसला आया कि फैसला नहीं आ रहा, साथ ही हुकूमत एक्टिव हो गई और हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात में पेशरफ। तीसरा इजलास 15 जनवरी को तलब कर लिया गया है, यानी 2 दिन बाद परसों ये इजलास है 15 जनवरी को। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक अपोजिशन की कमेटी है वो बैठेगी, दूसरी जानिब हुकूमत की कमेटी है वो बैठेगी, और इनके बीच में अब चीज़ें तय होंगी। यहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा फिर कह दिया है, ये नहीं अगर कोई डील होती तो इमरान खान साहब अपने मुतालबात में लचक दिखाते। इमरान खान साहब ने तो मुतालबात में लचक दिखाई नहीं। यानी अगर कोई डील करना चाह रहा है तो कोई तो मुतालबा इमरान खान का होगा जिसमें लचक मांग रहे होंगे। भाई इमरान खान ने तो 2 मुतालबात किए थे, लचक तो है ही नहीं। वो कहते हैं मेरे बेगुनाह लोगों को छोड़ो, वो लोग जो सियासी कैदी हैं उनको रिहा किया जाए। दूसरा, इमरान खान साहब कहते हैं जी 26 नवंबर और 9 मई के ऊपर जुडिशियल कमीशन बनाया जाए। अपने मुतालबात से तो वो पीछे हटे नहीं है, और वो ये कहते हैं कि तीसरी जो हमारी मीटिंग होगी, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने बाहर आके क्लियरली बताया कि जो तीसरी मीटिंग होगी, इस तीसरी मीटिंग के बाद चौथी मीटिंग उस सूरत में होगी जब जुडिशियल कमीशन बनाए जाएंगे, वरना फिर हम मुज़ाकरात से पीछे हट जाएंगे। ये उन्होंने बहुत क्लियरली कह दिया है। अब नाज़रीन, मुल्क चल नहीं रहा है इमरान खान के बगैर, बाहर से दबाव आ रहा है, चीज़ें कंट्रोल में नहीं आ रही, और इन सारी चीज़ों को अगर आप इकट्ठा करके देखें तो पाकिस्तान ने हासिल क्या किया इस रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद। यानी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने पूरी सपोर्ट की, आर्मी चीफ ने खुद भी सपोर्ट की, लेकिन SIFC की कारकर्दगी के ऊपर ये सईद अहमद साहब का जो आर्टिकल है, इसके अंदर एक रिपोर्ट है, इकोनॉमिस्ट है, वो ये कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट SIFC के तहत माशी निज़ाम का फ़ाल चार्ज ले चुकी है। SIFC की कोशिशों के बावजूद माली साल 2024 में इन्वेस्टमेंट रिकॉर्ड कम होकर GDP का 13% रही है, जो 15% की तवील मुद्दती औसत से भी कम है। यानी पाकिस्तान की बड़े लंबे अरसे से कभी GDP का इतना कम परसेंट के ऊपर इन्वेस्टमेंट नहीं आया जो अब आया है। हालांकि इस वक्त पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट SIFC के ऊपर पूरा जोर लगा रही है। अब वो बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर से भी बहुत कम है, और ये उन्होंने आर्टिकल इसके बारे में लिखा हुआ है। इसमें अच्छी और बुरी चीज़ें शामिल हैं, लेकिन ये चीज़ मैंने हाईलाइट की, आपके सामने रखी। किस्मत खान साहब ने इसको ट्वीट भी किया हुआ है, वहाँ पर भी जाके आप पढ़ सकते हैं। तो मामला जनाब बड़ा क्लियर है कि मुल्क संभल नहीं रहा, इकॉनमी ठीक नहीं हो रही, महंगाई के हाथों लोग परेशान हैं, और लोग कोई नैरेटिव बाई नहीं कर रहे। पाकिस्तानी खड़े हुए सारे के सारे इमरान खान के साथ, और एस्टेब्लिशमेंट की जमातें और एस्टेब्लिशमेंट एक साइड पे खड़े हुए बिल्कुल तन्हाई का शिकार है। अच्छा, पहले इनको आलमी सपोर्ट थी तो जरा इनको थोड़ी तन्हाई इनकी कम रहती थी, ये दौरों शोरों पे निकल जाते थे, बाहर इनकी वाहवाकारी हो जाती थी। तो एस्टेब्लिशमेंट की जमातें और आलमी कुव्वतें ये सारे मिलकर पहले एक तरफ खड़े थे, अवाम और इमरान खान बेचारे एक तरफ खड़े थे। अब हुआ यह है कि आलमी दबाव भी शिफ्ट होना शुरू हो गया जो बाइडन के इलेक्शन हारने के बाद से। अब जो बाइडन का हाथ इनके ऊपर से उठा तो इंटरनेशनली भी वो प्रेशर हट गया। तो अब जो तन्हाई का शिकार है वो एस्टेब्लिशमेंट और एस्टेब्लिशमेंट की जमातें हैं, जबकि इमरान खान साहब के साथ जो है वो आलमी सतह की सपोर्ट भी है और पाकिस्तान के अंदर की सपोर्ट भी है। तो ऐसे आदमी से फायदा उठाना चाहिए, ना कि अपना मजीद नुकसान करना चाहिए। एक और खबर है नाजरीन, और ये भी इंपॉर्टेंट खबर है, और ये आई है जनाब बरतानिया से। फैजान शेख साहब ने जनाब इसको रिपोर्ट किया है। वो ये कहते हैं कि इमरान खान के साथ होने वाली नाइंसाफियों और पाकिस्तान में जारी बुनियादी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ बरतानवी नायब वजीर आजम एंजेला
रेनर को संगीन मामलात से आगाह कर दिया गया है और आने वाले पार्लियामेंट्री ब्रीफिंग के लिए मदऊ भी कर दिया गया है और ये इम्कान है कि वो उस ब्रीफिंग के मौका पर मौजूद रहेंगी। ये नायब वज़ीर आज़म है बरतानिया की, तो ये भी पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के लिए स्पेशली एक बुरी खबर है। पाकिस्तान के लिए तो बहुत अच्छी खबर है कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ जो हैं वो बंद हो। और ये स्पेसिफिकली जो ये पार्लियामेंट्री ब्रीफिंग होने जा रही है परसों, ये इस हवाले से होने जा रही है कि पाकिस्तान में जो 26 नवंबर का कत्लेआम हुआ उसके पीछे कौन था, ये कैसे हुआ, बैकग्राउंड क्या है और पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की हालत क्या है, वो पूरी ब्रीफिंग दी जाएगी। और उसके बाद मुतालबात भी कुछ सामने रखे जाएंगे और जो स्पेशली एक मुतालबा है वो ये है कि जो लोग इस सारे जुल्म और ज़्यादती में मुलव्विस हैं उन लोगों के ऊपर, पाकिस्तान पे नहीं, उन लोगों के ऊपर पाबंदियां लगाई जाए, उनके वीज़े कैंसिल किए जाएं, उनके ऊपर ट्रैवल पे पाबंदी लगाई जाए, उनके असासे मुंजमद किए जाएं। अब तक इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।